वक्त हम मौजूद हैं UC1 लेबर स्क्वायर लांडी टाउन में और अभी रिसेंटली जो है वो 16 दिसंबर को शाम 6:30 बजे के करीब एक जो है वाक़या पेश आया था जिसमें एक बुज़ुर्ग जो है वो नाले में गिर गया था, गटर में गिर गया था, जिसको मुश्किल से जो है वो तमाम तर रिहायशियों ने ही अपनी मदद आपके तहत उसको निकाल दिया था। इस वक्त हमारे साथ जो है वो UC चेयरमैन भी मौजूद है, उनसे भी जानते हैं कि आखिर ये क्या मामला है। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। सर ये बताएंगे आपके ये वाक़या किस तरह पेश आया? जिसके साथ ये वाक़या हुआ है ये तकरीबन 6:30 से 6:30 के दरमियान आ रहे थे, तो वो वहाँ पे जो है वो कचरा चुनता था, तो लाजिम बात है वो साइकिल को पैदल लेके चल रहा था और उसमें बोरा भी था, तो अब वो उसमें गिरा है तो उसके ऊपर जो है वो बोरा और साइकिल गिरा है, तो पता नहीं चला। नाला तो ऐसे भरा हुआ था, नाला साफ़ तो होता ही नहीं है। तो 11:30 बजे हमें पता चला है, तो हम उस जगह पे पहुँचे हैं। वहाँ पे हमने उस जगह का जायज़ा लिया है। जायज़ा लेने के बाद हम जो इनके जो मुतल्लिका अफराद है उनके घर पहुँचे और ये सब के सब जिन्ना हॉस्पिटल गए हुए। इस वक्त आपकी UC में कितनी जगहों पे गटर के ढक्कन नहीं है और कितनी बार आपने वाटर बोर्ड के अमले से कांटेक्ट करने की कोशिश की है? ये हमारा कांटेक्ट तो तकरीबन रोज़ाना के बुनियाद पे होता है और वो हमें तसल्ली भी देता है, मगर होता नहीं है जो होना चाहिए। उसके बावजूद जो हमारे पास जो है फंड, उससे हम कोशिश करते हैं कि इमरजेंसी तौर पे जो भी होता है हमारे पास मुश्किल से तकरीबन 4:30 के करीब उतना बच जाता है। बताएंगे कि ये आप इसी UC के रहायशी? जी। यहाँ पे कितने ऐसे नाले हैं जिनके ऊपर कुछ कवर नहीं किया हुआ और कितने ऐसे गटर हैं जो जिन पे ढक्कन ही नहीं है? ये जिस दिन ये हादसा पेश आया उस दिन सुबह सारे ढक्कन लग चुके थे माशाल्लाह से। पहले था? इससे पहले नहीं थे। ये 5-6 गटर थे, इसके ढक्कन नहीं थे बिल्कुल भी। हादसे के बाद जाकर लगे? हादसे से पहले कोई काम नहीं हुआ, हादसे के बाद हुआ। सर आप मुझे ये बताइएगा कि ये पूरे इलाके में कितने ऐसे नाले हैं जो कि जिन पर काम हुआ ही नहीं है, जिनके ऊपर कवर लगे ही नहीं है, और गटर के ढक्कन, क्योंकि एक रिहायशी ने कहा कि गटर के ढक्कन हादसा होने के बाद लग रहे हैं, तो क्या हम गटर के ढक्कन के लिए लगाने के लिए हादसे का वेट करें? ये हादसा जो है नाले में हुआ है और पिछले तकरीबन 35 साल से लांडी कोरंगी का कोई नाला नहीं बनाया गया। तमाम नालों की दीवारें टूटी हुई हैं और आप कवर की बात कर रहे हैं, ये नाले कवर नहीं होते हैं कभी भी। ये नाले कवर नहीं होते हैं जी। नालों की दीवारें होती हैं जो तोड़ दी गई हैं और बनाई नहीं जा रही हैं, उन पर इंक्रूचमेंट है बेइंतहा, और नाला सफाई भी नहीं की जा रही। और ये टोटली जिम्मेदारी KMC की है, वाटर एंड सीवरेज बोर्ड, KMC और सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट। कई नाले ऐसे हैं जिनमें लोग मोटरसाइकिल समेत गिर जाते हैं, कार समेत गिर जाते हैं और बच्चे गिरते हैं, लोग मदद करके उनको निकालते हैं। ये हादसा हो गया, बड़े साहब की डेथ हो गई, तो आज आप लोग भी आ गए और पूरे कराची को होश आ गया। 16 दिसंबर को एक बहुत बड़ा वाक़या कराची में पेश आया। काले खान साहब जो कि घर से निकले थे काम के लिए, उनकी फैमिली मुंतज़िर थी लेकिन वो घर वापस नहीं आए। इतनी शर्म की बात है कि उनका जो इंतकाल हुआ है, जो डेथ हुई है उनकी, वो सिर्फ़ इस वजह से हुई कि कराची के ये जो नाले हैं उनकी दीवारें नहीं लगी हुई, वो बिल्कुल इस तरह से हैं, खुले गटरों पे कवर नहीं हैं कि एक इंसान, ना तो बच्चे महफूज हैं और ना ही अब बुज़ुर्ग महफूज हैं। इनकी बेटी हमारे साथ इस वक्त मौजूद है, उनसे हम जानेंगे कि आखिर किस तरह ये वाक़या पेश आया था। हमारे वालिद साहब देखें गत्ते का काम करते हैं, गत्ते को चुनते हैं, काम करते हैं, लेकिन हमारा वालिद साहब गए थे 16 सितंबर को, दोबारा वापस लौट के नहीं आए। तो वो नाले की दीवारें नहीं बनी हुई हैं, वो चल रहे थे, नबीने थे, उनको आंखों से नज़र नहीं आता है। उनकी एक हमारी बहन है, वो कवारी है, देखें वो यतीम हो चुकी है, उनके पास कोई सहारा नहीं है। वो ऐसी जगह में रहते हैं, उनकी झुकी बनी, वहाँ रहते हैं, उनका कौन है, कोई सहारा नहीं है। न जाने हुक्मरानों को कब भी उनके कान में जो है वो जू रेंगेगी, कब जाकर वो जो है वो आप लोगों का दर्द समझेंगे। अच्छा, जब ये वाक़या पेश आया उस वक्त आप लोगों को कब पता चला और उसके बाद आप लोगों की तरफ से सबसे पहले किन से रब्ता किया गया? तो मैं खाना खा रही थी, तो इतने में मेरा भाई आया, मेरा शोहर भी यहाँ बैठा हुआ था, हम लोग खाना खा रहे थे कि बाजी जल्दी करो, वो बाबा नहीं मिल रहे 4 घंटे से ना। वो 4 घंटे के अंदर मज़ीद पानी के अंदर मौजूद थे, वो पानी के अंदर मौजूद थे। जो उनकी साइकिल थी जो वो मिल गए, वरना हमें लाश भी नसीब नहीं होती। साइकिल कहाँ से आपको? वहीं से मिली थी जहाँ वो दीवारें टूटी हुई ना, वो उसी जगह में मौजूद थे। वो आपके वालिद साहब जो है वो जब आपको मिले थे तो उस वक्त उनकी डेथ हो चुकी थी?
جی اس وقت بھی اس کی ڈیتھ ہو چکی تھی جی. یہ بہت بڑی بات ہے کہ کس طرح سے ہمارے پاس الفاظ نہیں ہوتے کہ ہم کس طرح سے ان فیملیز کو بھی جو ہے وہ دلاسا دیں. یہ بہت بڑا ایک جو ہے وہ آپ سمجھے کہ جس کے گھر سے جاتا ہے صرف اسی کو پتہ ہوتا ہے کہ کتنا بڑا جو ہے وہ یہ درد ہے, کتنا بڑا جو ہے ان کو دل رکھنا پڑتا ہے. مجھے یہ بتائے گا جب آپ کے والد صاحب جو ہے وہ اس طرح سے آپ لوگوں کو اطلاع ملی تھی تو وہاں پر جب آپ کو اطلاع ملی 4 گھنٹے آلریڈی گزر چکے تھے, تو پھر آپ لوگوں نے تب کن سے رابطہ کیا, کیسے آپ لوگوں نے ان کو نکالا؟ پھر جو ہے سمجھ لو ڈھونڈتے ہوئے گئے, اطلاع ملی ہمیں تو پھر جو ہے سیٹ کو فون کرا میں نے, پھر سیٹ آئے تو پھر جو ہے نا نالے میں اترا. اسی وقت جو ہے میں نے والد صاحب کو جی میں نالے میں خود اپنے والد کے لیے اترے کے لیے میں خود اترا ہوں. ہاتھ نہیں بڑھایا آگے. آپ لوگوں نے خود جو لاش نکالی, ان کی لاش نکالنے کے بعد آپ لوگ وہ بیچ سڑک پر رکھ کے بیٹھے تھے, کوئی ایمبولینس اور کوئی ادارہ نہیں آنے کو؟ کوئی بھی نہیں آ رہا, جس کو فون کرتے کوئی فون نہیں اٹھا رہا تھا. کیونکہ ہم خود فیلڈ میں جاتے ہیں, وزٹ کرتے ہیں, میئر صاحب جاتے ہیں تو سب وزٹ کرتے ہیں, تو افسران کا بھی کوئی پابند کیا گیا کہ آپ وزٹ پر جائیں اور کہیں بھی آپ کو کوئی کمپلینس ہو فل فور کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ اس کمپلین کو ریزالو کریں, چاہے وہ مینول کور ہو, چاہے وہ پیڈسٹل برج ہو, چاہے کہیں کوئی روڈ پر کوئی روڈ ٹوٹا ہو, تو کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں. آج بھی اس حوالے سے میئر صاحب نے میٹنگ کی تھی, تمام انجینئرنگ ڈپارٹمنٹس کے ایڈ آئے ہوئے تھے, تمام ڈسٹرکوں کے, ان کو یہ باور کرایا گیا کہ آج کے بعد اگر کوئی ریگولیسی ہوئی تو اپنے آپ کو فارغ سمجھے. گاؤں کی بات نہیں ہو رہی, کراچی کی بات ہو رہی ہے. یہاں تک وہاں کیمرے بھی لگے, وہ سامنے گارڈ بھی ہے, وہ بھی نہیں آیا. اچھا, دیکھا سب نے. ساتھ والے گھر کے دروازے بھی ہم نے کھڑکایا, وہ تھوڑی دیر نکلے ہیں پھر اندر گھس گئے. مدد کرو. ہمیں کسی نے پانی نہیں دیا, اس کے منہ پر پانی مار کے ہم اس کو نپ کے سانس شاید چل پائے, وہ بھی کسی نے پانی تک نہیں ہمیں دیا. ریسکیو ادارے اتنے بڑے جو ہمارے ملک میں بنے ہوئے ہیں, ہم یہ دیکھتے ہیں ریسکیو اداروں والوں کا تو کام ہی یہ ہے ریسکیو کرنا, تو وہ لوگ بھی ریسکیو والے نہیں آئے. کوئی کانٹیکٹ کیا, سب کچھ کیا, کوئی بھی نہیں آنے کو راضی تھا. ایز اے ڈپٹی میئر آپ کو اس بات کا ابھی علم ہے کہ کراچی میں کون کون سے علاقے ایسے ہیں جس میں گٹر کے ڈھکن جو ہے وہ موجود نہیں ہے, اور وہاں کے ٹاؤن کے جو چیئرمین ہیں ان کو آپ جو ہے وہ چیک ان بیلنس سارا ان سے مانگے؟ دیکھیں پورے شہر میں 3 لاکھ مینولس ہیں, 3 لاکھ مینولس ہیں. اس 3 لاکھ مینولس کے اندر مختلف ڈپارٹمنٹ بھی آتے ہیں, صرف کے ایم سی یا واٹر بورڈ کی ذمہ داری نہیں ہوتی. تو کہیں ہمیں یہ بھی شہریوں کو باور کرانا پڑے گا کہ ڈومین کے ایم سی کا یہ ڈومین یہاں تک ہے, یہ ڈومین کسی اور ڈپارٹمنٹ کا ہے, کسی اور کے, تو ہم سب چیزیں اس پہ ڈال دیں. تو ہم نے سروے کرا دیا ہے, اور جہاں جو مینول کورس کے لیے ابھی وزیر اعلیٰ سندھ نے پچھلے ہفتے ایک میٹنگ کی ہے, تو اس پہ اب فائبر مینولس کور رکھنے کے لیے کوئی کمپنی ہائر کر رہے ہیں, تو تاکہ ان تمام نہ چوری ہو سکے, نہ ٹوٹ سکے, نہ کوئی لے جا سکے. تو اس لیے اس سلسلے میں ایک کوئی فرم سے بات کی ہے اور وہ سیمپل بھی لی گئی ہے اس کور کی. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ اس مسئلے کو پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ, کے ایم سی کی انتظامیہ, واٹر بورڈ کی انتظامیہ مل کر اس شہر کے جو ڈکنے کا ایشو ہے نا, اس کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں گے. کراچی کے اندر اتنا جلدی جو ہے وہ اموات کی تعداد بڑھ رہی ہے, یہ صرف اور صرف نالوں کے سامنے دیواریں نہ لگانے کی وجہ سے, یہ صرف اور صرف گٹر کے ڈھکن نہ لگانے کی وجہ سے. جب حکمرانوں سے تمام تر چیزیں نہ بن سکی تو جی یہاں پر جو ہے کراچی کے اندر انہوں نے صرف اموات کا ریزن جو ہے یہ بنا دیا کہ جی گٹر کے ڈھکن ہم لگا نہیں سکتے. اگر آپ گٹر کے ڈھکن یا نالوں کے آگے دیواریں نہیں لگا سکتے تو پھر میرے خیال سے آپ کو حکمران رہنا ہی نہیں چاہیے, کیونکہ جو یو سی چیئرمین ہوتے ہیں وہ جی کہتے ہیں, ٹاؤن چیئرمین کہتے ہیں کہ ہم نے میئر صاحب کو جی بتایا ہوا ہے, وہ ہمیں بجٹ نہیں دے رہے. میئر صاحب سے آپ سوال کریں تو میئر صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے جی ٹاؤن چیئرمین کو اتنا بجٹ دے دیا ہے. یہ آخر کب تک جو ہے وہ ٹاؤن اور یو سی اور صرف میئر کے درمیان یہ گفتگو ہوگی؟ ہمارے اور آپ کے بچے اسی طرح مرتے رہیں گے. خدارا اس معاملے کو جو ہے وہ سنجیدہ لیں اور ذرا سوچئے کہ آپ کے اور میرے بچے کیا کراچی کے اندر ان گلیوں میں محفوظ ہیں.